बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम या अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम। मदद मुमिनीन इकराम, आपको पता है कि पिछले 1-2 दिन के अंदर फ़लस्तीन ने इसराइल पर हमला कर दिया और ये उनकी तारीख़ का सबसे बड़ा, आप समझ लें कि एक तारीख़ी हमला है और उन्हें फ़तह भी नसीब हुई है। तो ये एक बहुत ज़्यादा सवाल किया जाता है कि फ़लस्तीन और इसराइल के बीच में ये जो जंग चली आ रही है, ये कब से चली आ रही है और आखिर ये आपस में क्यों लड़ रहे हैं। इतने काफ़ी वही बात है, साल हो गए हैं, ये कभी इसराइल फ़लस्तीन पर हमला करता है तो कभी फ़लस्तीन इसराइल पर हमला करता है, तो ये आखिर किस वजह से लड़ रहे हैं। और इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों के सामने एक ऐसा क्लिप ला रहा हूँ अल्लामा ज़मीर अख्तर नकवी साहब का, जो इसकी मुकम्मल तारीख़ बयान कर रहे हैं कि फ़लस्तीन बना कैसे, इसराइल कैसे बना और फिर इन दोनों की जंग कैसी हुई। और ये जो अफ़गानिस्तान है, तो अफ़गानिस्तान को अफ़गानिस्तान नाम किसने दिया और ये अफ़गानिस्तान इनको क्यों कहा जाता है, तो ये सारी तारीख़ जो है आपको इस क्लिप के अंदर मिल जाएगी। और इस क्लिप के बाद जो है वो फिर जंग खैबर पर चले जाते हैं। तो मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लिप के अंदर जो है आपको जंग खैबर भी अल्लामा ज़मीर अख्तर नकवी साहब की सुनाऊँगा। बहुत ही यूनिक अंदाज में जंग खैबर बयान करते हैं। तो इस मजलिस के मैं एंड पर जो थोड़ा सा हिस्सा छोड़ देता हूँ, तो मोमिनीन ये परेशान ना हो कि ये वीडियो का क्लिप जो है ये आधा है, पता नहीं आगे उन्होंने क्या बात की, तो इसकी टेंशन ना लें। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के अंदर उनका बकाया जो मजलिस का हिस्सा है तो वो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगा, क्योंकि वो जंग खैबर फिर उसमें पढ़ रहे हैं, तो मैंने इसलिए वहाँ पर वीडियो को रोक दिया ताकि सिर्फ जो आज की वीडियो का मकसद है वो मैं आप लोगों तक पहुँचा दूँ। और जो जंग खैबर होगी तो इंशाल्लाह मैं उसके लिए एक अलग से क्लिप बनाकर आप लोगों के साथ शेयर कर दूँगा। सो चलें आज की मजलिस जो है ये सुन लेते हैं। Subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel. जो बच्चे जवान बैठे हैं यहाँ, अगर वो कॉमर्स पढ़ते हैं या इकोनॉमिक्स पढ़ते हैं या बैंकिंग से उनका ताल्लुक है, तो वो आसानी से इस बात को समझ सकते हैं कि सूद का मामला ऐसा है कि ये एक जंजाल है। जो इसमें फंस गया वो उसमें गिरफ्तार हो गया। इसकी सबसे बड़ी मिसाल इस वक्त पूरी दुनिया में पाकिस्तान की है। कर्जा वहीं का वहीं है। माफ क्या हो रहा है? कर्जा नहीं माफ हो रहा है, सूद माफ हो रहा है। कर्जा वहीं है और पूरा मुल्क बैरूनी डॉलर्स पे चल रहा है। तो ये क्या है? यहूदियों का माल और सूद, यानी मदीना खैबर से पहले का और आज का पाकिस्तान दोनों एक चीज। वही यहूदी, वही कर्जा, वही सूद, वही सूद। अब क्या करें रसूल अल्लाह? इस निजाम को संभालना मुश्किल था। इस्लाम का अपना तो कोई सिक्का था नहीं, सिक्का कोई नोट तो छपता नहीं था कि वो सिक्का फैला के कुछ कंट्रोल किया जाता, इकोनॉमिक्स के जरिए कुछ कंट्रोल होता। तो अल्लाह ने अपने हबीब पर वही की कि हम तुमसे ये कहते हैं कि इसका इलाज एक है और वो ये है कि जितने यहूदी मदीने में रहते हैं सबको निकाल बाहर को। कुरान में हुक्म आ गया, हुजूर ने हुक्म दिया, सारे यहूदी यहां से निकल जाएं, मदीना खाली कर दें। यहूदी समझ गए कि इस ऐलान का मतलब यह है कि अगर नहीं जाएंगे तो तहते कर दिए जाएंगे, इसलिए जाएं। सारे यहूदी पूरा मदीना खाली करके भाग गए, चले गए। अब मदीने से निकाले गए तो उन्होंने जहां जहां यहूदी आबाद थे, तबूक में, ताइफ में, हिजाज में, जहां जहां आबाद थे, सबको खत लिख के कहा सब एक जगह इकट्ठा हो, एक जगह जमा हो जाए। और मदीने से 90 मील दूर खैबर के मकाम पर उन्होंने पड़ाव डाल दिया और सारे यहूदियों को एक जगह बुलाकर कहा एक जगह रहो, खतरा है मुसलमानों से। ये कब की बात है? हिजरी 1 से लेके हिजरी 7 के अंदर की, 6 साल के अंदर का सारा मामला है। जंगे अजीम के बाद पहले यहूदी रूस में रहते थे, यूरोप में रहते थे, जर्मनी में बहुत ज्यादा थे और इंग्लैंड में रहते थे, अमेरिका में रहते थे। जहां जहां रहते थे वहां वहां की कौम उनसे आजिज थी इस बैंकिंग के मसले में। जंगे अजीम के बाद ईसाइयों ने यह फैसला किया कि तमाम यहूदियों को एक जगह जमा करके सब अपने मुल्क से निकाल दें और इनका एक मुल्क बना दें। कहां आबाद करें? इनको फिलिस्तीन में ले जाके एक जमीन पर आबाद। जब वो वहां आबाद हो गए तो सन 50 में उन्होंने ये ऐलान कर दिया कि यह हमारा मुल्क है और उसका नाम इसराइल रख दिया। छोटी सी पट्टी है वो इसराइल। इसराइल
حضرت یعقوب کا لقب تھا۔ حضرت یعقوب کے سب سے بڑے بیٹے کا نام یہودا تھا، ان کی نسل یہودی کہلاتی، یہودا سے یہودی۔ یہ 12 قبیلے تھے، حضرت یعقوب کے 12 بیٹے تھے، 12 بیٹوں کی اولاد، یہودیوں کے 12 قبیلے، 12 میں سے 11 ایک جگہ رہے اور ایک قبیلہ کہیں غائب ہو گئے، چھپ گیا۔ وہ حضرت یوسف بن امین کی نسل سے تھے۔ چلتے چلتے ملک شام سے ہجرت کرتے کرتے جانے کہاں غائب ہو گئے۔ بہت دنوں کے بعد پتہ چلا کہ یہ قبیلہ، یہودیوں کا 12واں قبیلہ، غائب ہو کر افغانستان میں جا کر آباد ہو گیا۔ چونکہ وطن سے نکلے تھے اس لیے راتوں دن چیخ چیخ کر رویا کرتے تھے، روتے تھے۔ لیکن یہودی روتا ہے جب فلسطین میں بیت المقدس میں ہیکل سلیمانی کے سامنے یہودی جاتے ہیں تو دیوار کے پاس بیٹھ کے روتے ہیں۔ روتے کس بات پر ہیں کہ ہمارا ملک حضرت موسیٰ کے دور میں جتنا بڑا تھا اور سلطنت ہماری جیسی تھی، پروردگار ہم کو وہ سلطنت واپس کر دے۔ اپنی سلطنت چھننے پر رو رہے ہیں۔ اور ہیکل دیوار سلیمان کے پاس، اس کا نام ہے دیوار گریا، تو 11 قبیلے تو دیوار گریا میں رو رہے تھے اور ایک قبیلہ یہاں رو رہا تھا۔ تو قریب کا ملک ایران تھا، تو اتنا روتے تھے کہ رونے کی آوازیں ایران تک آتی تھیں، سب مل کے روتے تھے نا پوری قوم۔ تو فارسی میں ایران والے کہتے تھے فغاں کر رہے ہیں، فغاں، یہ قوم فغاں کر رہی ہے۔ فغاں کی جمع ہے افغاں، تو ان کا نام ہی پڑ گیا افغان، یعنی رونے والے لوگ۔ خامخواہ ہمارے اوپر الزام ہے کہ ہم روتے ہیں، کون نہیں رو رہا، سبھی رو رہے ہیں۔ فرق یہ ہے کہ ہم نبی کے نواسے کو رو رہے ہیں، کسی سلطنت کو نہیں رو رہے ہیں، مال اور دولت پہ نہیں رو رہے ہیں، کچھ طلب نہیں کر رہے ہیں، بلکہ آنسوؤں کا خراج دے رہے ہیں اس میں۔ تو عادات میں، اطوار میں، شکل میں، صورت میں، ناک، آنکھ، چہرہ، قد و قامت، ان کا اور ان کا سب ایک ہے۔ پرانی دشمنی چلی آ رہی ہے۔ سوال یہ ہے کہ 11 سے چھپ کر یہ 12واں قبیلہ غائب کیوں ہوا تھا؟ اس لیے کہ 11 کے 11 ایک کے دشمن ہو گئے تھے، اس لیے چھپ گئے تھے۔ جہاں پتہ پاتے ہیں کہ یہ ہے تو وہ 11 مل کے مارنے لگتے ہیں۔ تو یہ آپس کی لڑائی ہے، آپس کی لڑائی، یہ خاندانی لڑائی ہے، خاندانی لڑائی، یہ جہاد نہیں ہے، یہ خاندانی لڑائی۔ ہم سے کیا مطلب، ہم سے کیا مطلب، رشتہ دار ہیں سب، آپ رشتہ دار ہیں۔ بش کی تصویر آپ نے دیکھی ہوگی نا، دیکھ لگ رہے تھے نا بھائی، دیکھ کیسا ملا لیا اپنی طرف کہ اگر داڑھی لگ جائے تو یہ وہی ہیں اور ان کی داڑھی کٹ جائے تو یہ وہی ہیں۔ کتنی جلدی ہے، کتنی جلدی چھلی ہے، آپ نے تو دیکھا ہوگا، رکھنے کی بھی جلدی اور کاٹنے کی بھی جلدی۔ تو یہ مسئلہ اس وقت بڑا عالم اسلام کے لیے پریشان کن ہے کہ اسلامی ملک یہودیوں کے چنگل سے کیسے نکلیں۔ اس کی صرف ایک ترکیب ہے کہ تمام عالم اسلام خیبر کی لڑائی پر ریسرچ کر کے سب کو یہ بتائے کہ خیبر کی لڑائی کیا تھی، جہاد اسلامی خیبر میں کیسے ہوا اور کیا مقاصد۔ خیبر میں سب جا کے آباد ہو گئے۔ اتنی دولت تھی ان کے پاس، اتنی دولت تھی، صدیوں کی، بنی اسرائیل صدیوں کی دولت تھی، بڑی حکومتیں انہوں نے کی۔ جی مومنین اکرام، تو آپ نے یہ کلپ سن لیا کہ یہ فلسطین اور اسرائیل کو جو ہے کس طرح بنایا گیا اور پھر افغانستان کہاں سے آئے۔ تو یہ سارا آپ نے تاریخ سن لی، اور اس سے آگے وہ پھر بیان کر رہے ہیں کہ جنگ خیبر میں پھر یہودیوں نے کیا کیا اور پھر مولا علی علیہ السلام نے ان سے جنگ کیسے کی۔ وہ مکمل تاریخ آپ نے، میں سمجھتا ہوں جنگ خیبر بالکل ایسے نہیں سنی ہوگی، آپ نے قصیدوں میں سنی ہوگی، باقی علماء سے سنی ہوگی، لیکن علامہ ضمیر اختر نقوی صاحب کا جو انداز ہے اور جو ان کی ریسرچ ہے تاریخ پر، میں سمجھتا ہوں شیعت میں کوئی ایسا عالم نہیں گزرا جس کے پاس اتنا نالج ہو تاریخ کا۔ تو یہ میں انشاءاللہ جنگ خیبر علامہ ضمیر اختر نقوی صاحب کی میں انشاءاللہ 1 یا 2 دن کے اندر آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دوں گا۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔